बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, आज मिर्ज़ा मोहम्मद सईद सबक पहला, इसका हिस्सा दोम की तशरीह हम शुरू करेंगे। शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें, और बेल का बटन ज़रूर दबाइएगा। अगर आपको कहीं से कोई चीज़ नहीं मिल रही तो आप माई मिक्स प्लेट के चैनल लिस्ट पे जाएं, वहाँ आपको सब कुछ मिल जाएगा। शुरू करते हैं। पितरस के सिलसिले में वो एक दिलचस्प वाक़यात याद आ गए, यानी बहुत अच्छे वाक़यात कहते हैं, मुझे याद आ गए, शायद अहमद दहलवी कहते हैं। पितरस ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल हो गए थे। ये अंग्रेज़ी के प्रोफेसर भी थे और बाद में ये ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल भी बन गए। मगर पुराने दोस्तों से रस्म व रिवा यानी ताल्लुकात में ज़रा भी फ़र्क ना आया, यानी उनको ज़रा भी ना छोड़ा। मिर्ज़ा साहब को उन्होंने किसी न किसी तरह आमादा कर लिया। पितरस बुखारी ने मिर्ज़ा साहब को राज़ी कर लिया कि रेडियो से कभी कभी तकरीर नशर किया करें, यानी रेडियो पे आकर तकरीर कर लिया करें। 2-1 तकरीरों के बाद मिर्ज़ा साहब ने कॉन्ट्रैक्ट यानी मुआहदा वापस करने शुरू कर दिए, यानी मुआहदे वापस करना शुरू कर दिए। शुदा बात यानी आहिस्ता आहिस्ता बात ये पितरस तक पहुँची, उनके कानों तक ये खबर आई। हाजिर होकर वजह दरियाफ्त की, यानी उनके पास है और वजह मालूम की। मिर्ज़ा साहब ने फरमाया, तुम्हें इस्लाह देने के बाद, यानी तुम्हें जो है ना वो ख़बर पहुंचाने के बाद या तुम्हें पूरी तफसील बताने के बाद मुझे ये मंजूर नहीं, मुझे ये कबूल ही नहीं है कि तुम्हारे शागिर्द या तुम्हारे अमला जो है, जो तुम्हारे दफ्तर में काम करता है, वो जो तुम्हारे शागिर्द हैं, वो मुझे इस्लाह दें, यानी वो मेरी दुरुस्तगी करें या वो मेरी गलतियां ठीक करें। पितरस बुखारी ने बड़ी माजरत की, यानी माफ़ी मांगी, मगर मिर्ज़ा साहब आइंदा नशर करने के लिए, यानी आगे आने वाले वक्त में कोई भी प्रोग्राम करने के लिए आमादा नहीं हुए, यानी राज़ी ना हुए। अगले दिन दफ्तर में क़यामत आ गई, यानी मुसीबत आ गई या कोहराम मच गया। पूरे स्टाफ को जमा करके उन्होंने ब्रॉडकास्टिंग के हुस्न अखलाक पर एक तवील लेक्चर दिया। पूरे स्टाफ किसने? पितरस बुखारी ने पूरे अपने अमले को, स्टाफ कहते हैं अमले को, जहाँ दफ्तर में काम करते हैं, उस अमले को आइन मीम लाम छोटिए ले अमले को जमा किया और ब्रॉडकास्टिंग जो होता है ना, वो टेलीकास्ट जो लाइव नशर किया जाता है बराह रास्त, उस वाले पूरे शोबे को ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं, कि हुस्न अखलाक पर, अच्छे अखलाक पर एक तवील लेक्चर दिया, सबक सुना दिया या लंबा सा एक सबक दिया। बात तो खुली गई थी, यानी बात सबको पता चल चुकी थी। स्टेशन डायरेक्टरों ने तकरीरों के इंचार्ज को बुलाकर कहा, यानी जो स्टेशन का डायरेक्टर था उसने तकरीरों का जो इंचार्ज था उसे बुलाया और कहा, अगर अपनी खैर चाहते हो, यानी अगर तुम अपनी नौकरी सलामत चाहते हो तो मिर्ज़ा साहब को मना कर लाओ, यानी उन्हें राज़ी करके लाओ। इसको मालूम ही नहीं था कि मिर्ज़ा साहब पितरस बुखारी के उस्ताद हैं, यानी वो बंदा जानता ही नहीं था जो तकरीरों का इंचार्ज था कि जो मैंने उनकी गलती पकड़ी है, उनकी जो तकरीर की मैंने इस्लाह दी है, वो मैंने बहुत बुरा अच्छा काम नहीं किया, तो मुझे पता ही नहीं कि पितरस जो है ना के उस्ताद जो है ना वो मिर्ज़ा मोहम्मद सईद हैं। हिस्बे दस्तूर यानी मामूल के मुताबिक या तरीके के मुताबिक अपनी कार्रवाई दिखाने के लिए, यानी अपना प्रोग्राम दिखाने के लिए, चलाने के लिए, उस बंदे ने क्या किया था, उसने इनके मसवदे में, मुसवदे का मतलब होता है हाथ से लिखी हुई जो मजमून था, तहरीर थी, उसमें से 2-1 फ़िक्र, 1-2 जुमले निकाल दी, यानी कट कर दी, या एक उसके ऊपर लाइन लकीर लगा दी। इन फ़िक्रों का निकालना, यानी उन जुमलों का निकालना, इसका नौकरी से निकाले जाने का पेश खैमा हो गया, यानी बुनियादी वजह बन गया, ये असल वजह बनी कि जो ही उसने वो मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की तकरीर में से, लिखी तकरीर में से या मुसवदे में से वो 2-3 जुमले कट किए, निकाल दिए, तो वो उसके लिए बहुत बुरा साबित हुआ। उसे लगा कि अब मेरी नौकरी, ज़ाहिर है स्टेशन डायरेक्टर ने जो है ना उनको कह दिया था कि बुला के लो अगर तुम अपनी खैर चाहते हो। भागा मिर्ज़ा साहब की खिदमत में गया, मैं माफ़ी मांगी, हाथ जोड़े। मिर्ज़ा साहब ना माने, यानी वो मानने के लिए तैयार ही थे। तो कहते हैं, उनको जवाब देते हैं ये तकरीरों के इंचार्ज, तो हजूर मेरी नौकरी गई, यानी मेरी नौकरी तो चली हो जाएगी, मैं नौकरी से निकाल दिया जाऊँगा।
بال بچے بھوکے مریں گے، یعنی میرے بچے کیا کھائیں گے اور آپ کو دعائیں دیں گے۔ اب دیکھیں ایک بہت بڑے آدمی کو انہوں نے کس طریقے سے جواب دیا ہے تاکہ ان کی بے عزتی بھی نہ ہو اور میری بات بھی پہنچ جائے۔ کہنے کو تو کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے مجھے میری آپ کی جیسے مجھے نوکری چلے گی تو میرے بال بچے بھوکے مر جائیں گے تو آپ کو بد دعائیں دیں گے، لیکن انہوں نے جملے کو اس طرح بدل دیا کہ میرے بچے کھائیں گے کہاں سے اور ظاہر آپ کو پھر دعائیں دیں گے، یعنی آپ کو بہت یاد رکھیں گے، یاد کریں گے کہ آپ کی وجہ سے میرے باپ کی نوکری چلی گئی ہے۔ مرزا صاحب کے کان کھڑے ہوئے، یعنی پریشان ہو گئے، کہتے ہیں یہ تو میں نہیں چاہتا۔ اس نے کہا اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو اس کانٹریکٹ یعنی اس معاہدے پر دستخط کر دیں۔ مرزا صاحب نے فوراً دستخط کر دیے۔ یہاں پہ اب بال بچے بھوکے مریں گے، یعنی ان کو کھانا کچھ نہیں ملے گا تو آپ کو دعائیں دیں گے، یعنی دوسرے مطلب میں وہ آپ کو بد دعائیں دیں گے۔ جنگ کے زمانے میں حسن اتفاق سے، یعنی اتفاق کی بات ہے کہ اتنا اچھا اتفاق ہوا کہ دلی میں لاہور کے بیشتر یعنی اکثر ادیب اور شاعر، ادیب جو رائٹرز ہوتے ہیں، اور شاعر ریڈیو میں یا دوسرے سرکاری محکموں میں جمع ہو گئے تھے۔ پطرس کی تحریک پر یعنی اس کے بلانے پر ایک محدود ادبی حلقہ قائم ہو گیا۔ ادبی حلقہ کیا کہتا ہے؟ چھوٹا سا ادب سے متعلق گروہ بن جانا۔ تو اس کو ادبی حلقہ رہنے دیں گے، یعنی ادیبوں سے متعلق ایک حلقہ بن گیا تھا، ایک گروہ بن گیا تھا، جس میں کون کون شامل، جس میں ڈاکٹر تاثیر، فیض احمد فیض، حامد علی خان، حمید احمد خان، چراغ حسن حسرت، محمود نظامی، غلام عباس اور انصار ناصری تھے۔ یہ سب شریک ہوئے۔ آگے ان کی تفصیل یہ یہاں لکھی ہوئی ہے، ان کو ایک دفعہ پڑھ لیجیے گا کہ اس میں تو یہ ڈاکٹر تاثیر جو ہے نا یہ نامور ادیب ہیں اور اسلامیہ کالج کے پرنسپل ہیں۔ فیض احمد فیض شاعر تھے، درس و تدریس بھی کرتے، صحافی بھی تھے۔ حامد علی خان نے رسالہ الحمرا کے بانی تھے، یہ بھی MCQs میں آ سکتا ہے کہ الحمرا کے بانی کون تھے؟ حامد علی خان۔ اس طرح حمید احمد خان بھی ادیب تھے اور اسلامیہ کالج لاہور کے پرنسپل اور پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر۔ حسرت موہانی صحافی بھی تھے، ادیب بھی تھے۔ محمود نظامی ادیب تھے اور براڈ کاسٹر تھے، اور ان کا نظر نامہ ان کا بلند پایہ سفر نامہ ہے۔ تو یہ بھی MCQs میں آ سکتا ہے، نظر نامہ کس کا سفر نامہ ہے؟ محمود نظامی کا۔ غلام عباس بھی افسانہ نگار ہیں اور انصار ناصری بھی ادیب ہیں اور براڈ کاسٹر بھی ہیں۔ ہر مہینے اس کا ایک جلسہ ہوتا تھا، یعنی کسی کے گھر محفل ہوتی تھی، کبھی پطرس کے گھر پر اور کبھی ڈاکٹر تاثیر کے گھر پر۔ اس میں ایک مقالہ کہتے ہیں ادبی مضمون، کسی بھی ادبی موضوع پر پڑھا جاتا تھا اور پھر اس پر گفتگو یعنی اس پر بحث کی جاتی تھی، یعنی بات چیت کی جاتی تھی۔ ایک جلسے میں محمود نظامی نے مقالہ پڑھا، اس میں مرزا صاحب بھی تشریف لائیے۔ MCQs میں سکتا ہے کہ کس نے مقالہ پڑھا تھا جلسے میں؟ محمود نظامی نے۔ ڈاکٹر تاثیر نے گفتگو کا آغاز کیا، یعنی انہوں نے گفتگو کرنا شروع کی۔ پطرس خاموش بیٹھے سن رہے تھے۔ مرزا صاحب سے درخواست کی گئی کہ کچھ فرمائیں، یعنی آپ بھی کچھ بولیں نا۔ مرزا صاحب بحث و مباحثے کو ناپسند کرتے تھے، یعنی ان کو تبصرہ کرنا یا بحث کرنا ان کو اچھا نہیں لگتا تھا کسی بات پر، اس لیے بڑی محتاط رائے دیتے تھے، یعنی احتیاط سے، اچھے انداز سے، چھپے ہوئے انداز سے بات کرتے تھے، اور انداز کچھ اس طرح ہوتا تھا، یعنی اس طرح کہتے تھے نہیں یہ بات تو نہیں مگر خیر ایسا بھی ہوتا ہے، یعنی نام لے کر نہیں کہتے تھے کہ بات ایسی نہیں ہے مگر ایسا بھی ہو سکتا ہے، اس طرح جواب دیتے تھے۔ پطرس کو شوخی سوجی، انہوں نے شرارت سوجی، انہوں نے دیکھا کہ جو ہے نا مرزا تاثیر جو ہے نا وہ گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں اور محمود نظامی مقالہ پڑھنے لگے ہیں، تو اور جو مرزا محمد سعید ہیں ان سے کہا گیا کچھ بولو، لیکن وہ کچھ بول ہی نہیں رہے۔ تو پطرس کو ایک شوخی سوجی، جب انہوں نے بولنا شروع کیا تو پطرس کو شوخی سوجی، انہوں نے شرارت سوجی، فیض کو اشارہ کیا، انہوں نے فیض احمد فیض کو اشارہ کر کہا وہ مرزا صاحب سے زیادہ واقف نہیں تھے، یعنی مرزا صاحب کو زیادہ جانتے نہیں تھے۔ بات کاٹ کر فوراً شروع ہو گئے، یعنی بات کو فوراً روکی اور ٹوکا اور شروع ہو گئے، یعنی جب یہ والے جملے اس طرح بولنا شروع ہوئے مرزا محمد سعید کی اندازہ کچھ ایسا ہوتا ہے، نہیں بات نہیں تو مگر ایسا بھی ہوتا ہے، تو یہ کاٹ کر جو ہے نا فیض احمد فیض جو ہے نا وہ ان کو جانتے نہیں تھے، اچانک پطرس کی بخاری پر جو ہے نا پطرس بخاری کے جو ہے نا اشارے پر ان کو کاٹ کر بولنا شروع ہو گئے۔ تو ان کو کہتے ہیں کہ یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ رومی تہذیب یونانی تہذیب کے بعد ابھری، یعنی یہ سوال ایک دم ان کی بات کاٹ کر
فیض احمد فیض بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ رومی تہذیب جو ہے وہ یونانی تہذیب کے بعد آئی ہے، یعنی دنیا میں اس کی جو ہے نا وہ منظر عام پر آئی ہے۔ ابھی اتنا تو ان کا کہنا تھا، اور مرزا صاحب کا جلال میں جانا، مرزا صاحب غصے میں آ گئے، کہتے ہیں جی ہاں میں یہ جانتا ہوں اور یہ بھی جانتا ہوں کہ پرانی تہذیبوں کے تاریخ کا ایک دریا تھا کہ عمدہ چلاتا تھا، یعنی پرانی تہذیبیں ایک سے ایک بڑھ کر جو ہے نا وہ سامنے آ رہی تھی، منظر عام پر آ رہی تھی۔ یعنی جب انہوں نے یہ بولنا شروع کیا تو اسی دن کہتے ہیں شاہد احمد دہلوی کہ مجھے بھی اندازہ ہوا کہ مرزا صاحب کے سینے میں علم کی کتنی دولت بھری پڑی ہے، یعنی مرزا صاحب کتنے زیادہ علم رکھتے ہیں۔ فیض نے اب یہ جو جملہ ہے ابھی انہوں نے آدھا بولا تھا اور بولتے ہی بولتے چلے گئے، تو تب مرزا محمد شاہد احمد دہلوی کو اندازہ ہوا کہ مرزا صاحب کے سینے میں یا مرزا صاحب کے جو ہے نا وہ بہت بڑا زیادہ علم رکھتے ہیں۔ فیض پشیمانی میں نہیں پچھتانے لگے اور بار بار مرزا صاحب کی طرف دیکھتے جاتے تھے پچھتا کر۔ پطرس جو ہے نا وہ دل میں ہنس رہے تھے کہ انہوں نے شرارت کی تھی، جو فیض احمد فیض کو آگے لگا لیا تھا، کہ دیکھا ہے اسے کہتے ہیں علم کا سمندر۔ یعنی پطرس بغری دل میں ہنس رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ دیکھتے ہیں اسے علم کا سمندر، یعنی بہت زیادہ علم رکھنے والا۔ ہم سب دم بخود ساتھ بیٹھے ہیں نا، بالکل خاموش اور حیران بیٹھے مرزا صاحب کو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہے تھے، حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ پطرس نے مرزا صاحب کے جلال کو ختم کرنے کے لیے، یعنی غصے کو ختم کرنے کے لیے فوراً چائے کا سامان رکھوانا شروع کیا، یعنی اس کا بندوبست کیا، اور خدا خدا کر کے، یعنی اللہ اللہ کر کے مرزا صاحب کا جلال رفع ہوا، یعنی ان کا غصہ دور ہوا۔ مرزا صاحب گھنٹوں مطالعہ کرتے تھے، یعنی پڑھتے تھے۔ ان کے کتب خانے میں ہر علم کی کتاب موجود تھی، یعنی ہر علم سے متعلق کتاب موجود تھی۔ ملازمت انہوں نے پڑھنے اور درس و تدریس ہی کی تھی، یعنی پڑھنے اور پڑھانے کی تھی، اس لیے نئی سے نئی کتاب پڑھتے رہتے تھے۔ فرماتے تھے، کہتے تھے کہ اگر میں اتنا مطالعہ نہ کروں، اگر میں اتنا زیادہ نہ پڑھوں تو ان انگریز پروفیسروں کے آگے کیسے ٹھہر سکتا ہوں، ان کا مقابلہ میں کیسے کر سکتا ہوں۔ پینشن لینے کے بعد بھی ان کا واحد مشغلہ یعنی شوق مطالعہ کتب رہا، یعنی کتابیں پڑھنا رہا۔ ان کا یہ شغل، ان کا یہ شوق اب تک کہتے ہیں جاری تھا۔ پینشن کا بڑا حصہ یعنی زیادہ تر پینشن کتابیں خریدنے میں صرف کر دیتے، یعنی خرچ کرتے تھے۔ مرزا صاحب کی زندگی بڑی سیدھی سادی تھی، کرو فریا ٹھاٹ باٹ سے کبھی نہیں رہی، کبھی شان و شوکت سے انہوں نے زندگی نہیں گزاری۔ گھر کی سواری ہم نے ان کے پاس کبھی نہیں دیکھی، ان کے پاس کوئی یعنی گاڑی یا موٹر سائیکل یا سائیکل نہیں تھی۔ معدے کے مریض تھے، یعنی معدے کی بیماری تھی، پیدل زیادہ چلتے تھے۔ صبح ٹہلنے ضرور نکل جاتے، یعنی صبح سیر ضرور جاتے تھے۔ رات کو جلدی سو جاتے تھے۔ کھیل دیکھنا، تماشے دیکھنا، سینما دیکھنا، تھیٹر وغیرہ یہ کچھ بھی نہیں دیکھتے تھے۔ خدا کے فضل سے یعنی اللہ کی رحمت سے ان کے گھر میں ان کو گھر کا آرام انہیں میسر تھا، یعنی ملتا تھا، سکون تھا ان کے گھر میں۔ ان کی بیگم بھی ادبی ذوق رکھتی تھیں، یعنی ادب کا شوق رکھتی تھیں۔ وہ دو ایک ناول ان کے بھی شائع ہو چکے ہیں ان کی بیگم کے۔ اولاد سعادت مند یعنی عزت و تابعدار، عزت کرنے والی تابعدار تھی۔ بیوی سلیقہ شاہ یعنی طریقے والی، طور طریقے والی۔ پینشن اتنی کہ بڑھاپے میں کسی کی محتاجی نہیں، کسی سے مانگنا نہیں پڑا۔ کھانا سادہ ہوتا تھا، لباس سادہ پہنتے تھے، رہنے سہنے کا انداز سادہ تھا۔ پھر احتیاج ہو تو کس بات کی، یعنی پھر فکر ہو تو کس بات کی، قلب مطمئنہ کی دولت سے مالا مال تھے، یعنی دلی سکون کی دولت سے مالا مال تھے۔ ان میں اللہ تعالیٰ نے کو دلی سکون بے حد دیا تھا، کی دولت دی تھی۔ ریڈیو پاکستان کراچی سے 12 سال پہلے، ایم سی کیو میں ایسا تھا کتنے سال پہلے، 12 سال پہلے، ایک پروگرام جس کا نام کیا ہے دانش کدہ کے پروگرام کا نام ہے، جو ریڈیو پاکستان سے نشر ہوتا تھا، جس میں 4 دانشور بلائے جاتے تھے۔ ایم سی کیوز میں آئے گا کتنے، 4 دانشور، یعنی عقل اور علم رکھنے والے، سوچ و بچار رکھنے والے، اور سننے والوں کے سوالوں کے جواب فی البدیہہ یعنی موقع پر دے دیتے تھے۔ میں میرے سوالات کی خدمت انجام دیتا۔ میں کون؟ شاہد احمد دہلوی کہتے ہیں کہ میں جو ہوسٹ ہوتا ہے نا اس کو اردو میں میرے سوالات بھی کہتے ہیں، یعنی میزبان کی ذمہ داری تھی، سوالات کرنے کی ذمہ داری تھی۔ میں نے سوچا کہ مرزا صاحب اگر اس پروگرام میں شرکت فرمانا قبول کر لیں، یعنی منظور کر لیں، تو اس پروگرام کو 4 چاند لگ جائیں گے، یعنی پروگرام بہت مشہور ہو جائے گا۔ چنانچہ میں مرزا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں، ان کے پاس آیا، عرض مدعا سن کر، یعنی میری بات سن کر متبسم ہوئے، یعنی تھوڑے سے مسکرائے،
कहते हैं आदमी शोहरत के लिए काम करता है या दौलत के लिए। मुझे ना उसकी ज़रूरत है, ना शोहरत की ज़रूरत है, ना उसकी, ना ही दौलत की। मैंने कुदरी कर ली, मैंने बार बार कहा। मिर्ज़ा साहब टस से मस न हुए, उन पर कोई असर ही नहीं हुआ। मिर्ज़ा साहब बहुत कायदे करीने के आदमी थे, यानी सलीके वाले आदमी थे, जो कह देते इससे ना फिरते, यानी जो एक दफ़ा कह देते उस पर दोबारा उसको दोहराते नहीं थे, मुकरते नहीं थे। क्या मैं पाकिस्तान से पहले, यानी पाकिस्तान बनने से पहले, जब मुस्लिम लीग ज़ोर पकड़ा यानी मजबूत हुई, तो मिर्ज़ा साहब ने भी सियासत में हिस्सा लेना शुरू किया और सूबाई मुस्लिम लीग के सदर मुंतखब हुए और मुस्लिम लीग कौंसल के मेंबर भी चुने गए। कराची यूनिवर्सिटी कायम हुई तो इसके मशीर मुकर्रर हुए, यानी मशावरा देने वाले, मशवरे देने वाले। ये भी एक ओहदा या पोस्ट का नाम है। किसके मशीर थे? कराची यूनिवर्सिटी के। और जब पाकिस्तानी अदीबों का गिल्ड 1959 में बनाया गया, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, तंजीम है, जिसमें पाकिस्तानी अदीब या राइटर जो है ना, उनके लिए फ़ायदे के लिए काम करती है तंजीम। उसका नाम उन्होंने रखा पाकिस्तानी अदीबों का गिल्ड। MCQs में आ सकता है, पाकिस्तानी अदीबों का गिल्ड कब बना? 1959 में, याद रखिएगा। तो मिर्ज़ा साहबी ने इसके पहले इजलास की सदारत फरमाई, यानी इजलास यानी जलसे की के सदर के तौर पर जो है ना वो बैठे। मिर्ज़ा साहब बज़ाहिर यानी देखने में अलील नहीं मालूम होते थे, यानी कमज़ोर या बीमार नहीं लगते थे। अकेहरा डैल यानी उनका बदन नाजुक था, उजला रंग साफ उनकी रंगत थी, कुशादा पेशानी यानी चौड़ा माथा था, घनी भवों के साए में यानी घनी भवों के नीचे बड़ी बड़ी रोशन यानी चमकती हुई आँखें थीं। रुखसारों की हड्डियाँ यानी गाल कहते हैं रुखसार को, यानी गालों की हड्डियाँ उभरी हुई यानी बाहर निकली हुई। कुतरवा मूछें यानी कटी हुई मूछें। हंसते तो सामने के 2-4 दांत टूटे हुए नजर आते थे, मगर बुरे नहीं लगते थे। दाढ़ी मुंडी हुई होती थी। धान पान यानी दुबले पतले आदमी थे। कहते हैं 1930 में जब मैंने पहली दफ़ा देखा तो इनकी उम्र 40-45 साल की थी, और जब 1962 में जब वो 76 साल के थे तब भी वैसे के वैसे थे। इन 1930 में भी बिल्कुल इस तरह शक्ल थी और 1962 में भी बिल्कुल उन्होंने अपने आप को इतना अच्छे तरीके से रखा। इन्हें ज़माने का शिकवा या सेहत की शिकायत करते कभी नहीं देखा, ना उन्होंने कभी ज़माने को बारे में बुरी बात कही और ना सेहत के बारे में शिकायत की कि मुझे ये बीमारी है। हंस हंस कर हमेशा बातें करते थे। कहते हैं सुना है कि दिल्ली के जिन 2-4 नौजवानों ने सबसे पहले सूट पहनना शुरू किया, यानी पैंट कोट पहननी शुरू की, उनमें सबसे नफीस सूट, शानदार बेहतरीन सूट मिर्ज़ा साहब का ही होता था। मगर कहते हैं मैंने पिछले 32 साल में इन्हें हमेशा शेरवानी में देखा, यानी शुरू में वो सूट पहनते थे, लेकिन बाद में 32 ईयर्स यानी 32 साल से हमेशा उन्होंने शेरवानी पहनी। अंग्रेज़ी इनका ओढ़ना बिछौना यानी तालीम इन्होंने अंग्रेज़ी में हासिल की थी, मगर रोब गांठने के लिए, मतलब रोब दिखाने के लिए या लोगों को दिखाने के लिए कभी अंग्रेज़ी में बात नहीं करते थे, या रोब झाड़ने के लिए, बल्कि इनकी गुफ्तगू में अंग्रेज़ी का अल्फाज यानी उनके लफ्ज़ बिल्कुल नहीं आने पाते थे, आते नहीं थे, अंग्रेज़ी बिल्कुल नहीं बोलते थे। 40 साल की उम्र के बाद इनके दोनों हाथों में रेशा आ गया, एक बीमारी का नाम है जिसमें हाथ कांपने शुरू हो जाते हैं। तो उनका हाथ कांपने की बीमारी लग गई, इसलिए लिखने में इन्हें जहमत होती थी, तकलीफ़ होती थी। खुश अखलाक थे, खुश मजाज थे, अच्छे अखलाक और अच्छे मजाज के आदमी थे, मगर ज़्यादा दोस्त बनाने के हक नहीं थे, यानी कायल नहीं थे, हक में नहीं थे, या ज़्यादा नहीं बनाते थे। आप भले और अपना घर भला, यानी अपने और अपने घर तक महदूद थे। मौत बरहक है, यानी मौत हर किसी को आनी है, मरना सबको है, यानी मौत सच है, यानी मौत अटल है। मरना सबको है, मगर मरने में फ़र्क होता है, इंसान के मरने में, हर एक इंसान के मरने में थोड़ा सा फ़र्क होता है। मिर्ज़ा साहब ने खासी उम्र पाई, यानी अच्छी खासी उम्र पाई, मगर इनकी वफ़ात का सदमा दुख इसलिए ज़्यादा है कि ऐसे काबिल, ऐसे शरीफ और ऐसे वज़ादार, यानी से सुलझे हुए लोग ज़माना पैदा नहीं करेंगे, अब ज़माने में पैदा नहीं होंगे, वज़ादार रख रखाव वाले या सुलझे हुए। अफसोस कि प्रोफेसर मोहम्मद सईद अब वहाँ हैं जहाँ हमारी नेक आरज़ुएं जाती हैं, हमारी सिर्फ दुआएं वहाँ जा सकती हैं। ऐसी जामिल अलूम हस्ती, ऐसी हस्ती जिसमें बहुत सा इल्म भरा हुआ हो, से मरहूम होने का, यानी उनके चले जाने का हमें जितना भी गम हो वो कम है। एक कहाँ लोग इस तबीयत के मिलते। और ये याद रखिएगा, ये भी MCQs में आ सकता है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद कौन सी किताब से लिया गया है? गंजीनाए गोहर से। उम्मीद है आपको इसकी तशरीह समझ आ गई होगी। कोई अल्फाज कुछ पूछना हो तो प्लीज़ आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। इसको अच्छी तरह पढ़िएगा। अब अगले लेक्चर में जो इसका हिस्सा नंबर 3 होगा, जिसमें सवाल जवाब और मैं उसके कवायद जो है ना वो अपलोड कर दूँगी।
اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم اور رزق میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔